बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स 3, सबक नंबर 3। अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अकबर के माने होते हैं बहुत बड़ा। ये इसमें तफजील है, सुपरलेटिव डिग्री है कबीर की। कबीर के माने बड़ा और सगीर के माने छोटा। उर्दू में भी मुस्तमल है कबीर और सगीर। तो कबीर का इसमें तफजील होगा अकबर और सगीर का इसमें तफजील होगा असगर। अल्लाह इज़ द ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल। इन्ना और अन्ना दोनों लफ्ज़ बेसिकली एक हैं। जब शुरू में पढ़ा जाता है तो इन्ना पढ़ा जाता है और जब बीच में कहीं पर आएगा तो वो अन्ना आएगा। इन्ना के माने होते हैं बेशक, यकीनन, अंग्रेज़ी में श्योरली। तो इन्ना और अन्ना एक ही लफ्ज़ हैं, बस फ़र्क यह है कि जब शुरू में आएगा तो इन्ना पढ़ा जाएगा और बीच में आएगा तो अन्ना। जैसे अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूँ बेशक या यकीनन मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। तो इन्ना और अन्ना की ख़ासियत यह है कि ये जिस इस्म पर आएंगे उस पर ज़बर आ जाएगा। इन्ना, अन्ना, कान्ना, लाकिन्ना, लहता, लाअल्ला, ये कई सारे अल्फाज हैं। ये बाद में जब ग्रामर पढ़ेंगे तो समझेंगे। फ़िलहाल इतना याद रखिए कि इन्ना और अन्ना जिस लफ्ज़ पे आएंगे उसके बाद ज़बर पढ़ा जाएगा। अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, तो मोहम्मद पे जब अन्ना दाखिल हुआ तो उसको ज़बर दे दिया। गफ़ूर के माने बख्शने वाला, गफ़रा यग़फ़िरु से है, जैसे गफ़ूर मग़फ़ूर, बख्शा हुआ। रहीम बहुत रहम करने वाला, ये पीछे आ चुका है। आलीम जानने वाला, ये भी पिछले सबक में आ चुका है। अलीम, इल्म, आलिम, ये तमाम अल्फाज। रऊफ़ के माने बहुत मेहरबान। क़दीर माने कुदरत वाला, कुदरत से बना हुआ है। आला, आला माने पर, जो अंग्रेज़ी में आन या ओवर है। आला की ख़ासियत यह है कि जब ये किसी इस्म पर आएगा, नाउन पर, तो उस पर ज़ेर पढ़ा जाएगा। कुल्लू माने होते हैं हर एक, और शय के माने चीज़। तो कुल्लु शैइन माने हर चीज़। कायदे हम बाद में समझाएंगे, फ़िलहाल आप मुफरद अल्फाज समझिए। कुल्लू माने हर एक और शय माने चीज़। अला कुल्ल शैइन, हर चीज़ पर। अला जिस लफ्ज़ पर आएगा उस पर ज़ेर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपने नए अल्फाज सीखे, 1, गफ़ूर 2, रऊफ़ 3 और अला 4, कुल 5, शय 6। 6 अल्फाज की मीनिंग आपको याद करना है। ये मुफरद अल्फाज आप याद कर लीजिए और पिछले असबाक को। अब देखिए कुरान की आयतों को मिलाइए। आगे की आयतें आ रही हैं, मुफरद अल्फाज आपने याद किया और आप तर्जुमा आसानी से कर लेंगे। इन्ना, मैंने बताया कि इन्ना और अन्ना जब जिस इस्म से पहले आएंगे उसके ऊपर ज़बर आ जाएगा, याद रखिए। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। मैंने बताया था कि ये जो 2 तनवीन है इसका तर्जुमा आप है करेंगे। इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, जब इसको मिलाया जाता है, गफ़ूर असल में है इन्नल्लाह गफ़ूरुन रहीमुन, तो मिलाया जाएगा तो गफ़ूरुर रहीम। खैर वो तरकीब है बाद में, फ़िलहाल एक एक लफ्ज़ का लफ्ज़ी तर्जुमा आप सीखिए। इसी तरीके से इन्नल्लाह समीउन अलीम, बेशक अल्लाह, यकीनन अल्लाह सुनने वाला, जानने वाला है। इन्नल्लाह समीउन बसीरुन, बेशक अल्लाह सुनने वाला, देखने वाला है। इन्नल्लाह अलीमुन हकीमुन, बेशक अल्लाह जानने वाला, हिकमत वाला है। इन्नल्लाह रऊफ़ुन रहीमुन, बेशक अल्लाह बहुत मेहरबान, रहम वाला है। इन्नल्लाह अला कुल्ल शैइन क़दीरुन, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। यहाँ पर आप ग्रामर की बहस में ना उलझिए, फ़िलहाल अल्फाज बनना कि वे शैइन पे ज़ेर क्यों है, क़दीरुन पे पेश क्यों है। अभी आप मुफरद सिंगल अल्फाज याद करिए और सिंगल अल्फाज से जो मुरक्कब जुमले हैं उनको मिला करके उनका तर्जुमा सीखिए। तो इस सबक में बस आपको 6 लफ्ज़ सीखना है। इन्ना अन्ना बेसिकली एक ही लफ्ज़ हैं, इन्ना शुरू में, अन्ना बीच में। और इन अल्फाज को अब देखिए, आपने इतनी आयतों का तर्जुमा कितनी आसानी से पढ़ लिया। अब आइए सबक नंबर 4 पे। सबक नंबर 4 में भी वही लिखा हुआ है, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। अब अल्फाज आइए, सिंगल अल्फाज याद करना है। ला के माने नहीं, अरबी में नहीं के कई अल्फाज आते हैं। तो माँ भी माने भी नहीं होते हैं। माँ के खैर 4 मीनिंग आते हैं, वो बाद में बताएंगे। तो ला माने नहीं, नो।
الہ کے معنی معبود، جس کی عبادت کی جائے، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود، الہ معنی معبود جس کی عبادت کی جائے، الا معنی مگر، بولا جاتا ہے الا ما، الا ہمارے اردو میں بہت مستعمل ہے، ہوا معنی وہ، اس سے پچھلی سبق میں آ چکا ہے، میں نے بتایا تو ہوا معنی وہ مذکر کے لیے اور ہیا معنی وہ مؤنث کے لیے، تو یہیں پر آپ دونوں لفظ سیکھ لیجئے تو آسانی ہو جائے گی آپ کو۔ ہوا معنی وہ مذکر کے لیے یعنی ہی، اور ہیا معنی وہ مذکر کے لیے شی، انتا معنی آپ اور تم، انا معنی میں، لہو اس کے لیے، اصل میں ہے اس میں دو لفظ ہے، لام الگ ہے، لام معنی لیے اور ہو معنی اس کے، تو دو لفظ الگ الگ ہیں، لام معنی لیے اور ہو معنی اس کے، اور ہا معنی بھی اس کے، بس فرق کیا ہے کہ ہو مذکر کے لیے آئے گا اور ہا مؤنث کے لیے، جیسے ہم بولتے ہیں رضی اللہ عنہ اور رضی اللہ عنہا، لیسا کے معنی بھی نہیں ہوتے ہیں، لا معنی بھی نہیں ہیں اور عربی میں لیسا کے معنی بھی نہیں ہیں۔ اب وہ کہاں استعمال ہوں گے الگ دیکھیے، اب انگریزی سے آپ سمجھ لیجئے، لا معنی نو اور لیسا معنی ناٹ، یہ فرق ہے۔ کا مثلہ، اصل میں کئی لفظ ہیں، کا معنی جیسے، یا کا الگ لفظ ہے، کا معنی جیسے، اور مثل معنی مثال، اور ہو معنی اس کا۔ اب یہ ترکیب کی وجہ سے اس پہ جب زیر آیا تو وہ یہ زیر ہے جو بیسیکلی کھڑی زیر ہے، یہ زیر ہے، تو کا مثلہ اس کے جیسا، کا معنی جیسا، مثل معنی مثال اور ہو معنی اس کے، تو کا مثلہ تین لفظ ہیں، ایک حرف ہے کا معنی جیسے، مثل معنی مثل، ہی معنی اس کے، لم یکن نہیں ہے۔ ابھی فی الحال آپ لم یکن کو ایک سنگل لفظ سمجھ کے اس کی میننگ یاد کریے، یہ بعد میں جب ہم تصریف آئے گی تو سمجھ میں آ جائے گا کہ لم یکن کیا ہے، تو فی الحال اس کو ایک سنگل لفظ سمجھ کر کے یاد کر لیجئے، لم یکن معنی نہیں ہے، کفو معنی برابر، اردو میں بھی بہت استعمال ہوتا ہے بھائی ان کا کفو نہیں ہے، سورہ اخلاص کے اندر ہے کفون احد، تو کفو معنی برابر اور احد معنی ایک یا کوئی۔ اب کچھ آیتیں پڑھ لیجئے ملا کر کے، ایک لفظ ہے جاء معنی آیا، کیم، جاء، مع معنی ساتھ، اردو والے بولتے ہیں مع بہت مستعمل ہے، مع معنی ساتھ، اور ہو معنی اس کے، اور ملائکہ معنی فرشتے، تو جاء معہ الملائکۃ، اس کے ساتھ فرشتے آئے، تو جاء ایک لفظ ہے، مع ایک لفظ ہے، ہو معنی اس کے، الگ الگ میننگ یاد کریے، جاء معنی آیا یا آئے، اور مع معنی ساتھ، اور ہو معنی اس کے، تو ہر ایک کی میننگ الگ الگ ہے، یاد رکھیے گا۔ جاء فعل ہے معنی آیا، مع معنی ساتھ، اردو میں بہت مستعمل ہے، ہو معنی اس کے، میں نے بتا دیا، اور ملائکہ معنی فرشتے، ملک معنی فرشتہ، ملک کی جمع ملائکہ ہے، فرشتہ کی جمع فرشتے ہو جائے گی، تو ملائکہ ملک معنی فرشتہ، ملک معنی بادشاہ، اور ملک معنی فرشتہ ملائکہ۔ اب دیکھیے خلقنا الملائکہ، خلقہ معنی پیدا کیا اور نا معنی ہم، تو خلقنا معنی ہم نے پیدا کیا، یہ دو لفظ الگ الگ ہے، خلقہ معنی پیدا کیا اور نا معنی ہم نے، تو خلقنا معنی ہم نے پیدا کیا، اور ملائکہ معنی فرشتے، میں نے بتایا، تو ہم نے فرشتوں کو پیدا کیا۔ قال ربک للملائکۃ، قال معنی کہا، ایک الگ لفظ ہے، رب میں نے بتایا تھا، رب معنی پالنے والا، اور کا معنی تیرا، تیرے رب نے کہا، لام معنی سے پیچھے ابھی آیا ہے، ملائکہ معنی فرشتے، تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، جاء ربک والملک، تمہارے رب اور فرشتے آئے، تو رب اور کا، ربک معنی تمہارا رب، کا معنی تیرا ہوتا ہے عربی میں، کا معنی تیرا، سجدہ معنی سجدہ کیا، سجد الملائکۃ کلہم، کلہم اصل میں ہے کلو معنی ہر ایک، پیچھے جو آیا، اور ہم معنی وہ سب، تو کلہم ان سب، سجد الملائکۃ کلہم، تمام کے تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، سجدہ کیا فرشتے نے، سب کے سب نے، یا سب کے سب فرشتوں نے سجدہ کیا۔ بس اتنا سبق ہے جس میں آپ کو مفردات یاد کرنا ہے، سنگل الفاظ کی میننگ یاد کرنا ہے،
اور پھر اس سے آیتوں کا ترجمہ آپ آسانی سے کر سکیں گے. تو کچھ نئے نئے الفاظ آئے ہیں. ایک لفظ آیا جاء مانے آیا، خلقہ مانے پیدا کیا، قالا مانے کہا، اور ملائکہ یہ لفظ ہو گئے، اور سجدہ مانے سجدہ کیا. تو یہ چند الفاظ ہیں جن کی میننگ یاد کرنی ہے. بس یہ 2 سبق آپ یاد کریے، اتنا ہی جتنا اس میں ہے، ایسے ہی تھوڑا تھوڑا ہو جائے گا. بس. کئی منٹ کی ہوئی؟